वेलकम बैक मुझे टेलीविजन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान MP रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, GDA की मरकज़ी क़यादत है, पाकिस्तान मुस्लिम फंक्शनल की मरकज़ी क़यादत हैं, मोहतरम जनाब सरदार रहीम साहब मेरे साथ हैं। सरदार साहब मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। बहुत शुक्रिया आपका मीर साहब। सर कन्फ्यूजन बरकरार है, हल कुछ लोग कह रहे हैं कि इलेक्शन है, कुछ कह रहे हैं कि अगर इलेक्शन हो भी जाएंगे तो मसाइल इतने हैं क्या हल हो पाएंगे? 3-4 महीने तो आपकी गवर्नमेंट होगी, आपकी निगरान सेटअप होगा, उसके बाद इलेक्शन होगा, मैशियत आपके सामने, क्या कहेंगे सरदार साहब? मीर साहब देखें, मसाइल तो सारी दुनिया में तमाम ममालिक में होते हैं, लेकिन हुकूमतें अगर वहाँ पर रिस्पॉन्सिबल हुकूमतें हों और गवर्नेंस ठीक हो तो मसले एक एक करके हल हो जाते हैं और लोगों को रिलीफ मिलता है, बल्कि लोगों को तरक्की के रास्ते पे उनकी जिंदगियां बेहतर हो जाती हैं। लेकिन यहाँ मसला ये है कि जो हुकूमतें बनती हैं वो उनको कोई दिलचस्पी नहीं है लोगों के अवामी मसाइल हल करने के लिए, तो लिहाजा मसाइल जो हैं वो बढ़ते चले जाते हैं। जिस तरह से कचरा कुंडियाँ बढ़ती चली गई हैं शहरों में, इसी तरह से मसाइल भी बढ़ते चले गए। तो जरूरी ये है कि ऐसे इलेक्शन हों कि पाक साफ इलेक्शन हो, शफाफ हो और मुनसिफाना हो, ताकि एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट बने जो कि आंसरेबल हो, जवाबदेह हो आवाम को और आवाम के मसाइल हल करने की कोशिश करें अपने दौरे हुकूमत 5 साल में। सर आपको खुद पता है कि खान साहब कोशिश कर रहे हैं कि मैं किसी न किसी तरह इक़्तिदार में आऊँ, बार बार अदलिया की तरफ देख रहे हैं और फ़ौज की तरफ देख रहे हैं, उनको मुखातिब हो रहे हैं कि मुल्क की क्या सूरत हाल है, मैं इक़्तिदार में आऊँ। दूसरी तरफ जो PDM है, पीपल्स पार्टी है, ये सारे मिलके कोशिश कर रहे हैं, ज़ोर लगा रहे हैं कि हम हुक्मरानी करें, हम हुकूमत करें, इक़्तिदार करें। दोनों की तवज्जो या सीरियसनेस अवामी मसाइल पे नहीं है। तो यही मैंने आपके पहले सवाल के जवाब में ही अर्ज किया था ना मीर साहब, कि हुकूमतें यहाँ बनाई जाती हैं और बनती हैं अपने इक़्तिदार की खातिर, और इक़्तिदार की वजह से जो मज़े लूटे जाते हैं और जेबें भरी जाती हैं और बैरून मुल्क इमलाक बनाए जाते हैं, उसलिए अवामी मसाइल हल करने के लिए नहीं। तो लिहाजा जो भी इस वक्त हैं, जो आप नाम ले रहे हैं जिनका, यकीनन उनका सिर्फ मद्दे नज़र एक ही है कि इक़्तिदार मिले और फिर वो मज़े अपने करते रहें। तो लेकिन अब फौज की तरफ और अदलिया की तरफ देखना, मैं समझता हूँ अपना वक्त ज़िया कर रहे हैं। अब वो वक्त आ गया है कि इलेक्शन का टाइम आ गया। अगर वो अपनी मुद्दत वैसे भी पूरी असेंबलियाँ भी कर लेंगी, 6-7-8 महीने रह गए सिर्फ, और तो इलेक्शन होंगे तो ना अदलिया बीच में पड़ेगी और ना ही फौज बीच में पड़ेगी। आपको इनके पैर इतने मजबूत नहीं है, अवाम में इतने मकबूल नहीं रहे हुकूमत, बल्कि वो मसाइल जो हैं इन्होंने हल नहीं किए हैं कि ये उम्मीद कर सकें कि लोग इनको वोट दें। सरदार साहब आपको खुद पता है कि सियासत और जमहूरियत नाम है डायलॉग का, और एक टॉलरेंस होनी चाहिए, हर किसी का पॉइंट ऑफ व्यू सुनना चाहिए, सुनाना चाहिए अपना पॉइंट ऑफ व्यू। लेकिन ये कुछ साल जो हमने ये सियासत देखी है, न डायलॉग है, न गुफ्तगू है, न बात है, न एक दूसरे को पॉइंट ऑफ व्यू सुना जा रहा है, मुखालफत दुश्मनी में तब्दील हो गई है, विक्टिमाइज करना है, केसेस करना है, कमज़ोर करना है, नाअहल कराना है, माइनस करवाना है। ये तो जहर कातिल है पार्लिमान के लिए भी, जमहूरियत के लिए भी, सिस्टम के लिए भी। जी बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। देखें, जब एक दूसरे पे इस किस्म के इल्जामात होंगे कि लूट के ले गए चोर हैं और वगैरह, तो जाहिर है वो बदमज़गी पैदा होगी और डायलॉग जो है वो उसका कम से कम चांस होगा। लेकिन मैं तो ये समझता हूँ एक जमहूरी कारकुन की हैसियत से कि कोई भी हालात हों, डायलॉग का दरवाज़ा हमेशा खुला रहना चाहिए, क्योंकि उससे कुछ ना कुछ बेहतरी ज़रूर आती है। और पार्लियामेंट जो है वो वाहिद ऐसा फोरम है जिसके जरिए से डायलॉग होना चाहिए। लेकिन इत्तेफाक से अब ये पार्लियामेंट भी आपकी जो है वो अधूरी है, और जो है वो भी समझें कि एक लोटों के पर मबनी पार्लियामेंट है और PDM के जो मेंबर्स हैं वो वही हैं। तो वक्त भी बहुत कम रह गया है, तो मैं नहीं समझता कि डायलॉग अब ये कोई मायने फेस हो सकते हैं।
اب الیکشن کمیشن کو آزاد ہونا چاہیے. مصیبت یہ ہے کہ الیکشن کمیشن بھی جو ہے وہ ایک اعلی کار بنی ہوئی ہے موجودہ حکومت کی. تو الیکشن کمیشن آزاد ہو تو پھر عدلیہ اور فوج سب سے لوڈ کم ہو جائے گا اور جو پروسیس ہے جمہوری وہ آگے بڑھے گا. صدر صاحب آپ کو خود پتہ ہے غیر رسمی گفتگو ہو رہی ہے. صدر پاکستان جن کا آئینی رول تو نہیں ہے بنتا وہ بھی ہیں اسحاق ڈار. آج شہباز شریف پرائم منسٹر انہوں نے کہا ہے کہ مجھ سے اجازت لے کے یہ بات کر رہے ہیں ان سے. آج وزیر اعظم نے یہ بھی کہا ہے کہ تالی جو ہے نا دو ہاتھوں سے بجتی ہے. ہم پاکستان کی خاطر جو ہے نا اختلافات بھلا سکتے ہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیں پہلی یہ بات تو آپ نے جو کہی کہ ان کا آئینی اختیار نہیں بنتا, میں اس سے اتفاق نہیں کرتا ہوں. صحیح. صدر مملکت جو ہوتا ہے وہ مملکت کا سربراہ ہوتا ہے, ریاست کا سربراہ ہوتا ہے. تو جب ریاست کو اتنے خطرات لاحق ہو جائیں کہ ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہو, مسائل حل نہ ہو رہے ہوں, آپ کے پاس پیسے نہ ہوں, اپنے امپورٹ بلز جو ہیں وہ آپ کے دسترس سے باہر ہو جائیں, ایکسپورٹس آپ کی کم ہو جائیں, سیلاب زدگان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس فنڈز نہ ہو, آپ جس ملک میں جائیں, غریب ملک میں جائیں یا امیر ملک میں جائیں, آپ اپنا کشکول ساتھ میں لے کر جاتے ہیں. تو ایسے جب حالات ہوں تو ظاہر ہے کہ ریاست کو جو ہے وہ بڑی کمزور نظر آتی ہے. تو ریاست کو بچانے کے لیے جو ریاست کا سربراہ ہے اس کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ ریاست کو بچانے کی کوشش کرے اور کوئی ڈائلاگ کا جو ہے صورتحال نکالے. میں تو ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے کراتا ہوں صدر مملکت کی کوششوں کو اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اور کوئی صورت نکل سکے کہ کوئی ڈائلاگ کی بات آگے بڑھے. سر ایک تو آپ کو یہ پتہ ہے کہ جس طرح اختلافات ہیں, جس طرح کی سیاست ہو رہی ہے, آپ کو خود پتہ ہے کہ ایک ایسے ادارے جو ہمیشہ ہم ان کی عزت آپ ہم سب کچھ, عمران خان صاحب بار بار گفتگو کے اندر جنرل باجوہ صاحب کا نام لیتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے یہ خود کہتے تھے ہم سیم پیج پہ, یہ خود کہتے تھے کہ ایک مثالی کردار ادا کر رہے ہیں اور ایک بڑی مشاورت کے ساتھ مخالفین بلا وجہ تنقید نہ کریں. آج جب وہ نہیں رہے آرمی چیف, عمران خان صاحب جس طرح تنقید کر رہے ہیں آپ کے سامنے, الیکشن کمیشن کے اندر ریفارمز ہونے چاہیے, اس کے بعد الیکشن, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں سب کا پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ الیکشن کمیشن کو رول ادا کرنا چاہیے. یہ بالکل صحیح فرمایا آپ نے, میں بالکل اتفاق کرتا ہوں آپ سے. سر پھر جی ڈی اے سندھ کے اندر جتنا رول ادا کرنا چاہیے, آپ کو پتہ ہے کہ یہاں تحریک انصاف استعفیٰ دینے جا رہے ہیں اور جی ڈی اے جو ہے نا اسمبلی میں اندر رہ کر رول ادا کرے گی. جی ڈی اے جس طرح نیشنل اسمبلی کے اندر رول ادا کیا ہے یا جی ڈی اے کا یہاں فیصلہ مختلف ہوگا؟ نہیں, ہم دیکھیں جمہوری طریقے سے الیکٹ ہو کے آئے, ہمارے ساتھ جاتی ہوئی 2018 کے الیکشن ہمیں بہت زیادہ سیٹیں جیتنی چاہیے تھی لیکن باوجود نہیں جیت سکے کیونکہ الیکشن کمیشن کا اور دوسروں کا ایک کردار رہا ہمیں ہروانے میں. تو ہم نے نیشنل انٹرسٹ میں اس کو قبول کر لیا, وقت گزر گیا, اب نئے الیکشن کا وقت آ گیا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم پوری بھرپور تیاری کر رہے ہیں الیکشنز کی جیتنے کی, انشاءاللہ عوام کی جو پذیرائی حاصل کرنے کے لیے, ان کا مینڈیٹ حاصل کرنے کے لیے. ہماری جو کوشش اس وقت یہ ہے کہ نہ صرف ہم جی ڈی اے کو تنظیمی طور پر جو ہے مضبوط کریں بلکہ تمام اپنے ہم خیال دوستوں کو, سندھ سے محبت رکھنے والے, سندھ سے ہمدرد جو جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ کہیں پہ بھی ہوں, ان کو ہم ایک پلیٹ فارم پہ, جی ڈی کے پلیٹ فارم پہ لانا چاہتے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری میٹنگ آج بھی تھی. صحیح. آواز کٹ رہی ہے سردار صاحب آپ کی, آواز کٹ رہی ہے سردار صاحب آپ کی. تو پلیٹ فارم بنائیں جو کہ ایک متبادل کردار ادا کرے. صحیح. اور انشاءاللہ تعالی اگلے الیکشن میں ہم جو ہے عوامی نمائندے کی حیثیت سے سامنے آئیں گے. بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا. ناظرین بریک جو ٹائم تھا بریک ہم پہنچا چکے.